बड़े खुश लग रहे हो। आज आपके भाई को एक लड़की मिली, ओए उसने मुझको पर्ची दी, पैगाम पढ़ते ही तैयार हुआ, फूल उठाए और उसके घर पे इंतजार तो उसे भी था, अभी घंटी भी बजाई थी कि उसने दरवाजा खोल दिया। आपके लिए फूल, गोभी और टिंडे। टिंडे टिंडे भी लाने थे। हाँ ओए सॉरी भाई, सॉरी। लाइफ में ओए, चिप्स में सिर्फ ओए होए. Available in colorful packs with exciting flavors. A product of United Snacks. कायदीन ने, कारकुनों ने जगह जगह उनका इस्तकबाल किया है और वो एक बड़े जुलूस के साथ, एक बड़े काफिले के साथ मूव करते हुए लाहौर पहुंचे हैं। और आज लाहौर से ऑनवर्ड इंशाल्लाह अभी थोड़ी देर में वो रवाना होंगे और हम उनको यहाँ से सियाफ भी करेंगे, उनके साथ मूव भी करेंगे। और रास्ते में गुजरांवाला में, वजीराबाद में, गुजरात में, जेहलम में, गुज्जर खान में, रावलपिंडी में उनके जगह जगह पे इस्तकबाल होंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी उनका इस्तकबाल कर रही है, दीगर जमातें भी इस्तकबाल कर रही हैं और लोग बड़ी तादाद में उनके साथ शामिल हो रहे हैं। और लोगों का जोश व जज्बा बड़ा दीदनी है, उनके चेहरों से यहाँ है। जूं ये काफिला आगे बढ़ रहा है, लोगों के जज्बे और इस वक्त सिर्फ अपोजिशन की जमातें सड़कों पे नहीं, बल्कि ताजर सड़कों पे हैं, असातिज़ा सड़कों पे हैं, डॉक्टर हड़ताल पे हैं और मुल्क भर में दुकानदारों ने, छोटे ताजरों ने हड़ताल कर रखी है। आइंदा आने वाले दिन भी वो हड़तालें कर रहे हैं और पाकिस्तान के अवाम इस मार्च के साथ चल के अपनी हड़ताल का ऐलान कर रहे हैं। ये बुनियादी तौर पे इस हुकूमत के ख़िलाफ़ एक तरह का रेफरेंडम है, लोगों का एक ऐलान है कि वो इसकी पॉलिसियों की बदौलत उनकी ज़िंदगियों में जो तंगियाँ आई हैं, जो तकलीफ़ें आई हैं, लोग अब उससे नाको नाक हैं और जल्द अज जल्द इससे जान छुड़ाना चाहते हैं। और ये काफ़िला इंशाअल्लाह अपने मामूल के मुताबिक कल वहाँ पे एक बड़े जुलूस, बड़े जलसे की सूरत में कौम को वहाँ से एक पैगाम देगा। इन द मीन टाइम मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की ज़मानत हो गई है 2 महीने के लिए, उनकी सेहत बड़ी ख़राब है। हम गए थे उनकी अयादत करने के लिए, वहाँ पे भी उनके साथ, उनकी बेटी के साथ, मियाँ शहबाज शरीफ साहब के साथ, और वो बड़े शदीद अलील हैं। और यह हुकूमत जज्बा इंतकाम में इस कदर आगे चली गई है कि उन लीडरों की जान से खेलने की भी इनको परवाह नहीं। और जब इनको ये समझ आई कि मामला ज़्यादा बिगड़ गया है और उनकी जान को शदीद ख़तरा पैदा हो गया, तो फिर पैनिक हो के भागे हैं। और इनको अंदाज़ा नहीं है कि अगर खुदा न खास्ता मियाँ साहब को, या जिस तरह जरदारी साहब की ज़ात के साथ ये खेल रहे हैं, उनको कुछ हो जाता तो फिर क्या होता। आसिफ जरदारी साहब के साथ पीपल्स पार्टी बार बार एहतजाज करती रही, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करती रही कि जरदारी साहब की सेहत ठीक नहीं है। बिलावल साहब जब जब उनके साथ मिल के आते रहे, उनकी बेटियां उनको मिल के आती रहीं, वो इस बात का इजहार करते रहे, पार्टी के लोग करते रहे, लेकिन हुकूमत की तरफ से बिल्कुल गैर जिम्मेदारी का रवैया, बल्कि इंतकामी रवैया अख्तियार किया गया। 2 अक्टूबर को मेडिकल बोर्ड ने जरदारी साहब को अस्पताल शिफ्ट करने का कहा, लेकिन हुकूमत ने उसको बिल्कुल नहीं सुना। और 22 अक्टूबर को अदालत के अंदर पेशी हुई तो अदालत के हुक्म पे फिर भी लेतोलाल से काम लेके उनको अस्पताल शिफ्ट किया। और अब डॉक्टर्स कह रहे हैं कि उनकी सेहत शदीद ख़राब है, उनको दिल का अर्जा भी है, उनको गुर्दों की तकलीफ़ भी है, उनके मोरों में भी तकलीफ़ है। हम मियाँ साहब की, हम समझते हैं कि मरियम बीबी को भी ज़मानत अल्लाह करे हो जाए,
تاکہ وہ اپنے والد کی بہتر طریقے سے اعتمادداری کر سکیں، ان کا خیال رکھ سکیں۔ زرداری صاحب بغیر کسی وجہ کے جیل میں رکھے گئے، ان پہ صرف الزام ہے، ان پہ کسی عدالت کی طرف سے کوئی سزا نہیں ہے۔ انویسٹیگیشن کے حوالے سے ان کو کسٹڈی میں رکھا گیا ہے، جو انتہائی گھناؤنا عمل ہے کہ ایک بیمار آدمی کو جس کی صحت خراب ہے، شدید خدشات ہیں، اور وہ آپ کے ساتھ ہر معاملے میں تعاون کر رہے ہیں۔ جب نیب نے بلایا وہ حاضر ہوئے، جب ایف آئی اے نے بلایا وہ آئے اور آ کے ان کے سوالوں کے جواب دیے، کسٹڈی میں رکھ کے بغیر کسی عدالتی سزا کے، سوائے انتقام کے اور کیا ہو سکتا ہے؟ پہلے بھی زرداری صاحب کو 12 سال تک جیلوں میں رکھا گیا بغیر سزاؤں کے، اور الٹیمیٹلی عدالتوں سے وہ بری ہوئے۔ ان کیسز کی بھی صورتحال یہی ہے، لیکن اب وہ شدید علیل ہیں اور ان کو جوڈیشل کسٹڈی میں رکھ کے کیا وہ ملک چھوڑ رہے ہیں؟ کیا ان سے کسی کو خدشہ ہے؟ لہذا ہمارا مطالبہ ہے کہ ان کو ریلیز کیا جائے، ضمانت کی انتظار نہ کریں، ان کو ریلیز کریں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر آپ طاقتور اور حکومت کے آگے بے بس ہیں تو پھر آپ کا شکار بھی صرف ہمارے جیسی جماعتیں ہی رہیں گی، صرف ہمارے لیڈروں کی ہرزہ سرائی کرنا ہی میڈیا کا کام رہ جائے گا۔ تو مجھے آپ سے گزارش یہ کرنی ہے کہ مولانا فضل الرحمان کا جلوس ایک حقیقت ہے، وہ 10 میل لمبا ایک قافلہ لے کے چلے ہیں اور اس کو میڈیا پہ مکمل طور پہ بلیک آؤٹ کیا ہوا ہے۔ آپ نہ دکھائیں گے، طاقتور نہ دکھانے دیں گے تو اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ پاکستان کی عوام نہیں دیکھے گی۔ تو ہمیں آپ سے بھی گزارش کرنی ہے کہ عدالتوں نے بھی کہا ہے اور اصول بھی یہ ہے کہ آپ انصاف کیجئے، حکومت کو دکھائیے، بڑا حصہ ان کو دکھائیے، لیکن اپوزیشن کو بھی ان کا جائز شیئر ضرور دیں۔ یہ گلہ مجھے میڈیا مالکان سے ہے کہ آپ کو ٹھیک ہے، آپ کے بزنس میٹرز بھی ہیں، ان کو بھی دیکھنا ہوگا، لیکن کچھ بہرحال جہاں آپ سارے معاشرے کو اصولوں کی بات کہہ کے اور درست کہتے ہیں اور آپ کا جائز تنقید ہوتی ہے، اتنی سی تنقید ہماری بھی ہے کہ آپ اپنے اوپر بھی توجہ کریں اور جو اپوزیشن کا جائز حق ہے وہ بھی اس کو ضرور دیں۔ بہت شکریہ جی۔ بالکل ان کا مارچ ہے، میں نے بھی یہی کہا، میں نے یہ تو نہیں کہا کہ اپوزیشن کا مارچ ہے، میں نے یہی کہا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا مارچ ہے۔ ہمارا مارچ پہلے سے جاری ہے اور ہم اس کا پہلے سے اعلان کر چکے ہیں، اور بلاول صاحب نے کراچی، کشمور، تھر پارکر میں وہ اس کے جلسے کیے ہیں، وہ اس کو لے کے اب کیونکہ مولانا کا جلوس چل رہا تھا، وہ پہلے ویک میں انشاءاللہ تعالی رحیم یار خان میں وہ شام داخل ہو رہے ہیں۔ رحیم یار خان سے پھر وہ ساؤتھ سے ہوتے ہوئے کے پی کے سے کشمیر جائیں گے، اور کشمیر میں وہ 30 نومبر کو یوم تاسیس کا جو ہمارا جلسہ ہے وہاں کریں گے، اور پھر سیکنڈ فیز شروع ہوگا۔ تو یہ مولانا کا جلوس ہے، اس میں ہم علامتی طور پہ ہی نہیں، اخلاقی طور پہ بھی، سیاسی طور پہ بھی، عملاً بھی ہر جگہ پہ ان کے ساتھ ہیں، ان کا استقبال کر رہے ہیں، ان کے ساتھ کھڑے ہیں اور ان کے مطالبات کو سپورٹ کرتے ہیں۔